जारी SSP ऑफिस में IG सिंध सैयद कलीम इमाम मीडिया ब्रीफिंग ॾींदे चयो आहे त पुलिस में शामिल 20,000 खां वधीक पुलिस ऑफिसरनि ऐं एहलकारनि खे सज़ाऊं ॾिनियूं आहिनि। हिन चयो त इन सज़ाउनि में ADIG SSP बि शामिल आहिनि ऐं अञा एहतिसाब जो अमल जारी आहे। हिन चयो त गुरबत महांगाई बेरोज़गारी जे सबबु ॾोहनि में इज़ाफ़ो थी रहियो आहे, जंहिंजी रोकथाम लाइ सिंध पुलिस ॾींहुं और राति कोशिश में रिधल आहे। उन मौक़े ते एडिशनल IG वलीउल्लाह दल DIG हैदराबाद नईम शेख SSP हैदराबाद आसिफ बोगियो साण से गॾु हुआ। कंप्लेंट सेल आज ही हमने एक MOU साइन किया है और उसके हवाले से अब सारी जगह हम स्टैब्लिश करने जा रहे हैं और उससे फ़र्क पड़ेगा। और हमने हज़ारों केसेस सॉल्व किए हैं और हमें उम्मीद है कि जो हमने SOPs बनाई हैं उसके तहत हम अच्छी कार्रवाई कर सकें। हमने ये जो आपने बताया इंटरफेरेंस की बात की, सिंध पुलिस बिल्कुल इंडिपेंडेंटली काम कर रही है, ईमानदार अफसर लगे हैं, नईम साहब आपके सामने हैं, वलीउल्लाह दल साहब के, हम सब खुदा खौफी किस्म के लोग हैं, अल्लाह से डरते हैं, ईमानदारी से काम करते हैं और बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं। आसिफ बोगियो साहब ने पुलिस का महकमा पूरी कोशिश कर रहा है। हमारे भाई ने कुछ बड़ी पर्टिनेंट बात की, हम आपको बताते चलें कि इस साल हमने 20,000 से ज़्यादा लोगों को सजाएं दी जो कि हम में से हैं और उन्होंने गलत काम किए और हम समझते हैं कि उनको सजा मिलनी चाहिए। होगी बात सही होगी कार्रवाई होगी, बात गलत है तो 211 182 की कार्रवाई होगी। सिंध पुलिस वाहिद पुलिस है पूरे मुल्क में जिन्होंने 89 लोगों की कन्विक्शंस की हैं, 89 लोग, और ये वो लोग थे जो इस साल 15,000 से ज़्यादा लोग प्रमोट हुए हैं, मिनिस्ट्रियल स्टाफ के, लोअर कांस्टेबल के और अपर सबऑर्डिनेट्स के। हमने 15,000 से ज़्यादा, लेकिन उसके बावजूद उनसे गलतियाँ होती हैं और कुछ ऐसे लोग होते हैं जो ऐसा काम करते हैं। हमने 20,000 से ज़्यादा लोगों को सजाएं दी, हमने एडिशनल IG को भी सजा दी, हमने SSP और DIGs को भी सजाएं दी जो कि हम समझते हैं कि ऐसा काम करते हैं जो मुनासिब नहीं है। तो लिहाजा एक एहतसाब का अमल शामिल है। आपसे भी चेक कर लें कि क्या किसी और महकमे में इतनी सजाएं हुई हैं, ये एक सवाल हम आपसे पूछते हैं। लेकिन जब हमने सजाएं दी साथ में हमने अच्छे कामों को अप्रिशिएट भी किया। 75,000 से ज़्यादा लोगों को हमने रिवार्ड दिए, UPM PPM के केसेस भेजे, हमने रिकमेंडेशन सर्टिफिकेट्स दिए और लाखों रुपए के उनको रिवार्ड दिए जिन्होंने नोटिफाइड क्रिमिनल्स को पकड़े और प्रोक्लेम ऑफेंडर्स पकड़ा, केसेस सॉल्व किया, उनको रिवार्ड। तो सजा और जजा का एक सिलसिला चल रहा है। आपकी बात सही है कि बाज़ जगह ऐसा होता होगा, लेकिन जैसे हमें पता चलता है हम उसको रिस्पॉन्ड करते हैं और बेहतर तरीके से उसको हल करने की कोशिश करते हैं। पुलिस कचहरी में अगर कोई वादे किए गए तो उसको CM has been very kind, उन्होंने इसकी मंजूरी दी है, ड्यू प्रोसेस चल रहा है। ये वो लोग हैं सैनिटरी स्टाफ के, नायब कासिद के, जो 20-20 साल से और एक ही स्केल पे हैं, तो इनको टाइम स्केल लेके हम आगे लेके आए हैं। और ये आपने पहले क्या हो रहा था और अब क्या हो रहा है तो आपको अंदाज़ा होगा। हमने एक बैरोमीटर फिक्स किया कि पहले उससे बेहतर कुछ हम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, तो आपको नजर आएगा कि बहुत अच्छा काम हुआ है पिछले 3-4 सालों में। और रिपेयर्स कराए, हमारे पास 598 पुलिस स्टेशन हैं, हमने 355 पुलिस स्टेशन रिपेयर्स किए। इस साल 111 हम रिपेयर करने जा रहे हैं। हुकूमत सिंध ने जो हमें रिपेयर का पैसा दिया हम उससे रिपेयर करेंगे और चीज़ों को बेहतर करने की कोशिश करेंगे। लोकेटर्स लेने जा रहे हैं, APCs की रिपेयर्स करने जा रहे हैं, आर्म्स एंड एमिनेशन परचेज करने जा रहे हैं, गाड़ियाँ हम खरीदने जा रहे हैं ताकि हम रिप्लेस कर सकें। क्वार्टर्स की बात हुई, क्वार्टर्स की भी हम ADP में हमने चीज़ें डाली हैं। ज़मीन जो हमारे पास है उसमें हम कोशिश करेंगे हम ऐसे ऑफिसेस बना सकें और फैमिली क्वार्टर्स बना सकें ताकि हमारे लोगों को हो जाए। रिफॉर्म सिंध में एक नया लॉ आ गया है, उसके तहत सिंध पुलिस काम कर रही है। और आपने किसी को अगर जांचना है तो आपने जांचना है कि पहले क्या होता था और अब क्या हो रहा है। तो अपने दिल से आप पूछें कि क्या वैसे ही हो रहा है जैसे पहले हो रहा था या बेहतर हो गया है। मेरे ख्याल से बेहतर हुआ है। देखें, माशरे में जो जराइम एग्जिस्ट करते हैं उनकी वजूहत आपने समझनी है। हमारे एक दोस्त ने बात की सोशल क्राइम्स, ठीक है ना, सोशल इकोनॉमिक क्राइम ऑफिसर्स भी पूरे पाकिस्तान में तकरीबन 60 कर रहे हैं। ओमिशंस कमीशंस भी होती होंगी, लेकिन मेनी पीपल आर रिस्पॉन्डिंग एंड ट्राइंग टू मेंटेन लॉ एंड ऑर्डर, फाइट अगेंस्ट क्राइम, फाइट अगेंस्ट टेररिज्म। और मैं यहाँ आया हूँ, मटियारी की मैंने ब्रीफिंग ली है, हमारे ईमानदार अफसर यहाँ हैं, पोस्टेड हैं। और अच्छी बात यह कि बहुत सी चीज़ों में नुमाया कमी हुई है। एक्सटॉर्शन के वाक़यात में बहुत कमी हुई है, बैंक रॉबरी का कोई वाक़या नहीं हुआ, इसी तरह पेट्रोल पंप की रॉबरी का कोई वाक़या नहीं हुआ, टेररिज्म का कोई वाक़या नहीं हुआ। और जो मर्डर्स हुए हैं उनको इन्हें ट्रैक डाउन किया है। हाल ही में एक इंजीनियर के घर जो वाक़या हुआ है वो बड़ा अच्छा काम किया है, पुलिस वॉज रिस्पॉन्सिव, मददगार का क़याम हो चुका है और ख़ासे केसेस उन्होंने ट्रेस कर लिए हैं। एंड आसिफ बोगियो इज़ डूइंग अ वंडरफुल जॉब, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। इसी तरह नईम शेख बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, वलीउल्लाह दल साहब कर रहे हैं।
اور پولیس کا کام ایک مشکل کام ہے، پولیس کا کام 24/7 ہے، ہر وقت کچھ ہو رہا ہوتا ہے، اور جو معاشرے میں جو ایلز ہیں یا ایلمنٹس ہیں وہ اسپل آؤٹ کرتی ہیں، پولیس اس کو رسپونڈ کرتی ہے. جس طرح فائر بریگیڈ آگ کے لیے رسپونڈ کرتی ہے، آگ بجھانے کے لیے، ڈاکٹر جو ہے وہ بیماری کے لیے دوائیاں دیتا ہے، اسی طرح معاشرے میں جو جرائم ہوتا ہے اس کو پولیس رسپونڈ کرتی ہے. تو ہماری پوری کوشش ہے ہم بھی اپنی صلاحیتوں میں اضافہ کریں، ہماری پوری کوشش ہے ہم نئے اکوپمنٹس گیجٹس خریدیں. ہم سندھ حکومت کے بےحد ممنون ہیں، چیف منسٹر صاحب کے ممنون ہیں جو کہ ہر وقت پولیس کے لیے سوچتے ہیں اور پولیس کو ریسورسز دیتے ہیں اور ہمیں آپریشن اٹانومی دیتے ہیں تاکہ ہم اچھا کام کر سکیں. مجھے یہاں کی بہت خوشی ہوئی ہے اور میں اس یقین کے ساتھ کہ ہم محنت کریں گے، ایمانداری سے کام کریں گے، اور یہ ہم آپ کو وعدہ کر کے جاتے ہیں کہ جتنی سارے وہ کام کریں گے جس سے لوگوں کو فائدہ ہو. اور میں بےحد ممنون ہوں کہ آپ لوگ تشریف لائے اور بالخصوص میرے لیے آئے ادھر اور سندھ پولیس کے افسروں کے لیے آئے. آپ کی بڑی مہربانی، آپ تشریف لائے. میں یہ بتاتا چلوں کہ سندھ پولیس جو ہے اس خطے میں بننے والی سب سے پرانی پولیس ہے. یعنی جب کالونی اسٹیبلش ہوئی، برٹش امپائر یہاں آئی، تو سندھ پولیس ون آف دا فرسٹ پولیس اسٹیبلشمنٹ اس سندھ پولیس کا قیام کیا انہوں نے. اس وقت اس کی تعداد 4 پولیس آرگنائزیشن ہے اور سندھ پولیس کی تعداد تقریباً 1,60,000 کے قریب ہے. دیر آر 598 پولیس اسٹیشنز، 30 ڈسٹرکٹس ہیں، 8 ریجنز ہیں، اور یہ وہ پولیس ہے جو کہ 24/7 کام کرتی ہے. ہمارے یہاں 2600 سے زیادہ لوگوں نے شہادتیں دی ہیں اور ہزاروں ایسے لوگ ہیں جو کہ اپاہج ہو گئے ہیں، ہاتھ کٹ گیا ہے، کوئی بہرا ہو گیا، کوئی گونگا ہو گیا، صرف خدمت کرنے. جب بم بلاسٹ، آرگنائز کرائم، ٹیررزم کے حوالے سے جب انہوں نے مقابلہ کیا، بہت سے لوگ زخمی ہوئے، بہت سے لوگوں کی کے لیے سندھ میں بھی یہ کام ہونے لگا ہے. اسی طرح ہمارے لوگوں نے بات کی فیول کی. میں آپ کو بتاتا چلوں پہلے 7 لیٹر ملتا تھا، اب تقریباً ابھی اپنے جامشوروں میں بھی، اور یہ جی نعیم شیخ صاحب سے بات ہوتی ہے، ڈائیورز ہم لا رہے ہیں تاکہ نیوی سے ہم لے کے آئیں گے اور ایک گروپ بنائیں گے تاکہ جو لوگ یہاں خدا نخواستہ کوئی واقعہ ہوتا ہے وہ پراپرلی رسپونڈ کر سکیں اور باڈیز ریکور کریں. اس حوالے سے ڈائیورز کی ہم ایک ٹیم بنائیں گے تاکہ جو لوگ ادھر پکنک پہ آتے ہیں. مین پوری گٹکا آپ 1000 گنا زیادہ کر، فیکٹریز بہت سارا ہم نے توڑی، قبضہ اس کو ڈیمالش کیا، ان کے خلاف قانونی کارروائی کی. اور ایک اور اچھا کام کیا سندھ حکومت نے 337J کا انٹری، جس کو اس کو پوائزنس سبسٹینس ڈکلیئر کی. تو اب جو ہے خاصی کارروائی اس میں ہو رہی ہے. اگر کہیں ہو رہی ہے جس طرح ہمارے دوست نے بتایا، وہاں بھی ہم کارروائی کریں گے. اسی طرح اگر کوئی کرائم ہوا ہے موٹر سائیکل کا یا کسی حوالے سے، پولیس پوری کوشش کرے گی اس کی ڈیٹیکشن کرے. ہمارے ایک اور دوست نے بات کی، انویسٹیگیٹ کر کے ہم ڈرگس اور بہت ساری چیزوں کی وجہ سے، لٹریسی کی وجہ سے لوگ کرائم کمٹ کرتے ہیں، پولیس اس کو رسپونڈ کرتی ہے اور پولیس نے بڑا سکسیسفلی اس کو رسپونڈ کیا ہے. ڈاکٹر نمرتا کے حوالے سے کمیشن بنا ہوا ہے، کمیشن اس کا فیصلہ کرے گا. جو انیشیل ابتدائی رپورٹ آئی ہے اس کے بعد کمیشن فیصلہ کرے گی کہ کیا ہوا ہے، اور بالکل ایک تھرڈ پارٹی جو ہے اس کی انویسٹیگیشن کر رہی ہے، اور بالکل اس میں جو اگر وہ جو بھی اس میں نتائج آئیں گے اسی کے حوالے سے پولیس آگے چلے گی. مسنگ پرسنس کے حوالے سے کئی لوگ ریکور بھی ہوئے، لیکن ابھی بھی کچھ لوگ جو ہم ریکور کریں گے. ہماری کوشش اس حوالے سے جائے. ہمارے دوست نے بڑا اچھا سوال کیا، ویلکم بھی کیا، آپ کو شکریہ ادا کرتے ہیں. بالکل ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ چیف منسٹر سندھ ہیز بین ویری کائنڈ، اور انہوں نے اس کی اپروول دے دی ہے کہ اب ہمارا سپاہی اور حوالدار اور ASI بھی گیٹ 5 کی بجائے 7 میں، اور 7 کی بجائے 9 میں، اور 9 کی بجائے 11 میں ان قریب ہونے والا ہے. کیس پروسیس میں جس طرح باقی چیزیں